वक्त पूरी दुनिया में तकरीबन 8 अरब आबादी इंसानों की है। 8 अरब आबादी में अक्सरियत उन लोगों की है जो हमारे नबी का कलमा नहीं पढ़ते। 1.5 से 2 अरब के करीब रसूल पाक का कलमा पढ़ने वाले हैं। बकिया सारे इंसान जो इस वक्त दुनिया में पाए जाते हैं वो रसूल पाक के कलमे का इनकार करते हैं। फिर 1.5 से 2 अरब मुसलमान जो कलमा पढ़ने का दावा करते हैं, उनमें भी अक्सरियत उन लोगों की है जो कलमा पढ़ करके भी बेकलमा है। आप दुनिया का जायजा मत लीजिए, सिर्फ हिंदुस्तान को देखिए, कलमा पढ़ने वाले किस किस तरह से पाए जाते हैं। कलमा पढ़ने का तकाजा तो यह है कि रसूल पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने जो फरमाया है उसको तस्लीम किया जाए। रसूल पाक को मानने का मतलब यह है कि आपने जिसके मानने का हुक्म दिया है उसको माना जाए। लेकिन आप तज्जिया करें, आप सर्वे करें तो आप खुद इस नतीजे पर पहुंचेंगे कि न जाने कितने लोग हैं कि जो कलमा पढ़ने के बावजूद बेकलमा है। इसी हिंदुस्तान में कलमा पढ़ने वालों का एक गिरोह वो है जो रसूल पाक का कलमा तो पढ़ता है मगर रसूल पाक के सहाबा की शान में गुस्ताखी करता। जबकि रसूल पाक कुरान करीम की इस आयत के जरिया हमको अपने सहाबा की अजमत बता चुके। अल्लाह का इरशाद नबी ने हम तक पहुंचा दिया, कुल्लन वअदल्लाहुल हुस्ना। अल्लाह ने अपने महबूब के सारे सहाबा से जन्नत का वादा फरमा लिया। सारे सहाबा कुरान की इस आयत करीमा के मुताबिक अहले जन्नत। मेरे आका इरशाद फरमाते हैं, अस्हाबी कन नुजूम बिअय्यिहिम इक्तदैतुम इह्तदैतुम। मेरे सहाबा सितारों की तरह से हैं, तुम उनमें से जिसकी पैरवी करोगे अल्लाह तुम्हें हिदायत देगा। रसूल पाक ने अपने सहाबा की अजमत बयान फरमाई और इरशाद फरमाया, ला तसुब्बु अस्हाबी। मेरे सहाबा की शान में कोई गलत बात तुम इस्तेमाल मत करना। अगर तुम में का कोई आदमी उहुद पहाड़ के बराबर सोना खर्च कर दे और मेरा सहाबी खजूर की एक गुठली अल्लाह के रास्ते में खर्च करे तो तुम्हारा उहुद पहाड़ के बराबर सोना खर्च करना मेरे सहाबी की उस गुठली खर्च करने का मुकाबला नहीं कर सकता। सहाबा की ये अजमत रसूल पाक ने हमें बताई। अब नबी का कलमा पढ़ने का तकाजा यह है कि अगर नबी को माने तो नबी के सहाबा को भी तस्लीम करे, नबी के सहाबा की भी अजमत अपने दिल में रखे। मगर इसी हिंदुस्तान में कलमा पढ़ने वालों की एक जमात नबी का कलमा तो पढ़ती है मगर सहाबा की शान में गुस्ताखी करती है। और इस वक्त तो फितने इतनी तेजी से हमारे घरों पर उतर रहे हैं कि रसूल पाक ने जैसे फरमाया था, इन्नी लअरल फितना तक़ौ खिलाला बुयूतिकुम कवक़इल मतर। अल्लाह के रसूल ने एक मौके पर फरमाया था, मैं तुम्हारे घरों पर फितनों की ऐसी बारिश देख रहा हूं, फितने इतनी तेजी से तुम्हारे घरों पर उतर रहे हैं जैसे कि बारिश के कतरे तुम्हारे घरों पर उतरते हैं। आज हम अपने माथे की निगाहों से देख रहे हैं, हर रोज कोई ना कोई मजहबी फितना पैदा हो रहा है और न जाने कितने लोग उस फितने की जद में आकर अपने ईमान को बर्बाद कर रहे हैं। कल तक सिर्फ राफिजी सहाबा की शान में गुस्ताखी करने में मशहूर थे। हजरत अमीर माविया की शान में सिर्फ राफिजी गुस्ताखी करता था, लेकिन आज हमारी आंखें देख रही हैं, हमारे कान सुन रहे हैं कि जो सुन्नी कहलाते हैं
وہ بھی صحابہ کی شان میں گستاخی کر رہے ہیں۔ ہمارے کان سن رہے ہیں کہ دھڑلے سے سیدنا صدیق اکبر کی شان میں گستاخی کی جا رہی ہے، ان کو بڈھا کہہ کر ان کا مذاق اڑایا جا رہا ہے۔ وہ صدیق اکبر جن کے فضائل و کمالات اتنے زیادہ ہیں کہ جمعہ کے دن خطیب خطبے میں کہتا ہے ان افضل البشر بعد الانبیاء بالتحقیق سیدنا و مولانا ابی بکر صدیق، نبیوں کے بعد سب سے افضل رتبہ سارے انسانوں میں حضرت سیدنا صدیق اکبر کا ہے۔ لیکن سبحان اللہ، جمعہ کا خطبہ سننے کے باوجود سنی کہلانے والے صدیق اکبر کی شان میں اس وقت گستاخیاں کر رہے ہیں۔ کلمہ پڑھنے والوں کی ایک جماعت جو صحابہ کی شان میں گستاخی کرتی ہے، یہ بھی ہندوستان میں موجود ہے۔ آپ مجھے بتائیے، کیا کلمہ پڑھ کر کے ان لوگوں نے کلمے کے تقاضے کو پورا کیا؟ نبی کا کلمہ تو پڑھا، مگر نبی کے صحابہ کی شان میں گستاخی کر کے انہوں نے نبی کی عداوت مول لے لی۔ اسی ہندوستان میں ایک دوسرا بھی طبقہ پایا جاتا ہے۔ میرے آقا سرور کونین فرماتے ہیں مثل اہل بیتی کسفینۃ نوح من تخلف عنها فقد غرق ومن رکبها فقد نجا۔ اور اللہ کے رسول فرماتے ہیں میری اہل بیت نوح علیہ السلام کی کشتی کی طرح سے ہے، جو اس کشتی میں سوار ہوگا وہ نجات پا جائے گا، اور جو کشتی میں سوار نہیں ہوگا وہ غرق ہو جائے گا۔ اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے اپنے اہل بیت کے تعلق سے بے شمار فضائل و مناقب ارشاد فرمائے ہیں، بالخصوص حسنین کریمین رضوان اللہ تعالی علیہم اجمعین کے بارے میں میرے آقا ارشاد فرماتے ہیں الحسن والحسین سیدہ شباب اہل الجنہ، حسن اور حسین یہ جنتی جوانوں کے سردار ہیں۔ رسول پاک نے اپنی اہل بیت کی عظمت بتائی، مگر کلمہ پڑھنے والوں کا ایک گروہ اسی ہندوستان میں پایا جاتا ہے جو اہل بیت کی شان میں گستاخی کرتا ہے۔ حضرت امام علی مقام کے بارے میں اپنی تقریر میں کہتا ہے کہ حسین غلطی پر تھے، انہیں کربلا جانے کی ضرورت کیا تھی؟ وہ گئے تھے تو دین بچانے کے لیے نہیں بلکہ اپنا اقتدار بچانے گئے تھے، اپنی حکومت کے لیے گئے تھے۔ ہندوستان میں یہ طبقہ بھی پایا جاتا ہے۔ مجھ سے زیادہ آپ دنیا کے حالات سے آگاہ ہیں۔ اسی بمبئی کی سرزمین پر ایک خارجی صفت نے دھڑلے سے اپنی تقریر میں کہا یزید حق پر تھا، اسے امیر المومنین ماننا چاہیے، اسے رحمت اللہ علیہ کہنا چاہیے، حسین کو کربلا جانے کی ضرورت کیا تھی؟ یہ طبقہ بھی اسی ہندوستان میں پل رہا ہے، بڑھ رہا ہے اور پایا جاتا ہے۔ اسی ہندوستان میں کلمہ پڑھنے والے یہ لوگ بھی پل رہے ہیں۔ بتائیے کیا انہوں نے نبی کے کلمے کا تقاضا پورا کیا؟ رسول پاک ارشاد فرماتے ہیں العلماء ورثۃ الانبیاء، علماء انبیاء کے نائب ہیں، میرے بعد نبوت کا سلسلہ بند، مگر کار نبوت اور منصب نبوت کی ذمہ داریاں اب میرے بعد میرے نائبین علماء اٹھائیں گے، اور قیامت تک ان علماء کے ذریعہ دین چلتا رہے گا۔ رسول پاک ارشاد فرماتے ہیں العلماء ورثۃ الانبیاء، علماء نبیوں کے وارث اور ان کے نائب ہیں۔ اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے نہ جانے کتنے مقام پر علماء حق کی عظمت کو بیان کیا۔ قرآن پاک ارشاد فرماتا ہے هل يستوي الذين يعلمون والذين لا يعلمون، کیا وہ لوگ جو علم والے ہیں اور جن کے پاس علم دین نہیں ہے کیا دونوں برابر ہو جائیں گے؟ قرآن پاک ارشاد فرماتا ہے
हल यस्तविल आमा वल बसीर, क्या बीना और नाबीना दोनों का दर्जा एक हो जाएगा? कुरान पाक और अहदीस करीमा में रसूल पाक के जरिया उलमाए हक की अजमत को उजागर किया गया, मगर इसी हिंदुस्तान में कलमा पढ़ने वालों की एक जमात ऐसी है जो कहती है हम मुल्ला और मौलवी के फतवे पर नहीं चलते। उनका कहना है हमें मुल्ला की जरूरत नहीं है, हमें अल्लाह की जरूरत है। हम मुल्लाओं के फतवे पर नहीं अमल करते, हम मुल्लाओं के दीन को नहीं समझते। कलमा पढ़ने वाले ऐसे लोग भी इसी हिंदुस्तान में पाए जाते हैं। आप मुझे बताइए, क्या इन कलमा पढ़ने वालों ने नबी के कलमे का तकाजा पूरा किया? इसी हिंदुस्तान में वो लोग भी पाए जाते हैं जो नबी का कलमा पढ़ते हैं, मगर नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के इल्म पर नुक्ताचीनी करते हैं, जबकि कुरान इरशाद फरमाता है ऐ मेरे महबूब, आपका मकाम यह है कि वह अल्लमका मा लम तकुन तअलम, जो नहीं जानते थे अल्लाह ने तुझे सब अता कर दिया। सारा इल्म दुनिया अल्लाह ने तुम्हें दे दिया है। कुरान की इस आयत से साबित हुआ कि नबी से दुनिया की कोई शय पोशीदा नहीं है, मगर कलमा पढ़ने वाली एक जमात कहती है कि नबी को तो पीठ पीछे की भी खबर नहीं है। आप मुझे बताइए, क्या ऐसे लोगों ने नबी के कलमा पढ़ने का तकाजा पूरा किया? कलमा पढ़ने वालों की एक जमात इसी हिंदुस्तान में पाई जाती है जो नबी का कलमा तो पढ़ती है। मेरे आका इरशाद फरमाते हैं इन्नल्लाह हर्रमा अलल अर्द अन ताकुल अजसादल अंबिया फनबियुल्लाह हय्युन युरज़क़, अल्लाह ने जमीन पर हराम कर दिया कि वो नबी के जिस्म को खाए, इसलिए अल्लाह का हर नबी जिंदा है। रसूल पाक ये फरमाए, मगर कलमा पढ़ने वालों की एक जमात इसी हिंदुस्तान में पाई जाती है जिनका कहना है कि नबी मरकर मिट्टी में मिल गए, नबी अब तुम्हें क्या दे सकते हैं, उनका तुम्हारे ऊपर अब कोई हक नहीं है। कलमा पढ़ने वाले ये लोग भी हिंदुस्तान में पाए जाते हैं। अल्लाह के रसूल फरमाते हैं ला नबी बादी वला फखर, मेरे बाद अब कयामत तक कोई नबी नहीं आएगा मगर इस मनसब पर मुझे कोई फख्र नहीं है। कुरान इरशाद फरमाता है व खातमन नबिय्यीन, मेरे महबूब सारे नबियों के खातिम और आखिर हैं, अब इनके बाद मैं किसी को नबी नहीं बनाऊंगा। मगर कलमा पढ़ने वालों की एक जमात इसी हिंदुस्तान में पाई जाती है जो कहती है कि रसूल पाक के बाद भी दूसरा नबी आ सकता है। आप मुझे बताइए, क्या कलमा पढ़ने वालों ने कलमे के तकाजे को पूरा किया? कुरान इरशाद फरमाता है वमन अस्दक़ु मिनल्लाहि क़ीला, अल्लाह से बढ़कर किसकी बात सच्ची हो सकती है? अल्लाह से बढ़कर सच्चा कौन हो सकता है? मगर कलमा पढ़ने वालों की एक जमात अपनी किताब में लिखती है कि अल्लाह भी झूठ बोल सकता है, अल्लाह भी माअज़ अल्लाह किस्म का इर्तिकाब कर सकता है। कलमा पढ़ने वालों की ये जमात भी हिंदुस्तान के अंदर पाई जाती है। मैं किस किस को गिनाऊं, एक एक करके उन जमातों को बेनकाब कर सकता हूं कि जो कलमा की आड़ में शहर दिखाए, शहर पिलाए, कातिल खाइन शौहर कुछ, इस मुर्दार पे क्या ललचाना, दुनिया देखी भाली है। इस दुनिया में और इस हिंदुस्तान में इतने सारे कलमा पढ़ने वाले पाए जाते हैं। ऐ सुन्नियों, तुम अपनी किस्मत पर नाज करो, अपनी किस्मत पर नाज करो कि तुमने जिस इमाम अहमद रजा का दामन थामा उसने तुम्हें सहाबा का गुस्ताख नहीं बनाया, बल्कि सहाबा की इस्मत तुम्हारे दिल में पैदा की है। इमाम अहमद रजा ने तुम्हें अहले बैत का गुस्ताख नहीं बनाया, बल्कि तुम्हें दुआ का सलीका सिखाया कि तुम यूं दुआ करो तो जहां में खादिमे आले रसूलुल्लाह कर, हजरते आले रसूल मुक्तदा के वास्ते। उसने तुम्हें उलमा का गुस्ताख नहीं बनाया, बल्कि उलमा की अजमत सिखा करके तुम्हें यह बता दिया कि जो उलमाए हक हैं उनके दामन से वाबस्ता रहोगे तो तुम्हारे ईमान की हिफाजत होती रहेगी। उसने ये न बताया कि हुजूर के बाद भी नबी आ सकता है, उसने ये बताया कि मोहम्मद अरबी आखिरी नबी है, अब कयामत तक रसूल पाक के बाद कोई नबी नहीं आ सकता है। उसने
تمہیں کتابوں کے ذریعہ یہ سمجھایا کہ خداوند قدوس ہر عیب سے پاک ہے. جھوٹ ایک عیب ہے، جو عیبی ہو وہ خدا ہو ہی نہیں سکتا ہے. اس دنیا میں جتنے کلمہ پڑھنے والے کلمے کی آڑ میں اسلام کے عقیدے کو برباد کر رہے تھے، امام احمد رضا نے سب سے متنبہ کرتے ہوئے فرمایا سونا جنگل رات دھیری چھائی لکڑی کالی ہے، سونے والوں جاگتے رہیو، چوروں کی رکھوالی ہے. کل چور آتا تھا تو کٹاری لے کر آتا تھا، تلوار لے کر آتا تھا، کٹا اور بندوق لے کر کے آتا تھا، تمہارے گھروں پر حملہ کر کے تمہارا پیسہ لے کر کے جاتا تھا. مگر آج چور جبہ و دستار میں آ رہا ہے، قرآن لے کر آ رہا ہے، حدیث لے کر آ رہا ہے، قرآن کی تفسیر لے کر کے آ رہا ہے. اس لیے امام احمد رضا نے تمہیں متنبہ کرتے ہوئے فرمایا یہ جو تم کو بلاتا ہے یہ ٹھگ ہے، مار ہی رکھے گا، یہ ٹھگ ہے. نہ جانا حضرت زاہد کے تسبیح و مصلی پر بڑے چلتے ہوئے حضرت ان کو ہم سمجھتے ہیں. آپ مجھے بتائیے کہ اگر آپ نے کلمہ پڑھ کر کے یہ عقیدہ بنا لیا کہ حضور پاک کے بعد بھی نبی آ سکتا ہے، ایمان رو سے بتائیے گا کیا آپ مسلمان رہ جائیں گے؟ کیا آپ کا ایمان رہ جائے گا؟ اگر آپ یہ عقیدہ بنا لے کہ خدا جھوٹ بول سکتا ہے تو کیا آپ کا عقیدہ درست رہ جائے گا؟ آج بہت دھڑلے سے لوگ کہہ دیتے ہیں سب کا خدا ایک، سب کے نبی ایک، سب کا قرآن ایک. آخر یہ الگ الگ بٹے کیوں ہیں؟ آپ نے سمجھا نہیں. جو کہتے ہیں وہ خود بھی گویا سمجھتے نہیں ہیں. سب کا خدا بے شک ایک ہے، مگر جنہوں نے یہ کہا کہ خدا جھوٹ بول سکتا ہے ان کا خدا کوئی اور ہے. ہمارا خدا وہ ہے جو ہر عیب سے پاک ہے، وہ جھوٹ بول نہیں سکتا ہے، ہر عیب سے پاک ہے. ہمارا خدا وہ ہے جو ہر عیب سے پاک ہے. ہم اس سچے خدا کی عبادت کرتے ہیں کہ جو ہر عیب سے پاک ہے. اور وہاں بھی کہتا ہے خدا جھوٹ بول سکتا ہے، تو ہمارا خدا ہر عیب سے پاک ہے. ان کا خدا وہ ہے کہ جو عیب کا پلندہ بنا ہوا ہے. اس لیے دونوں کا خدا ایک نہیں ہو سکتا ہے. لوگ بڑی آسانی سے کہہ دیتے ہیں سب کا قرآن ایک ہے. کیسے سب کا قرآن ایک ہے؟ ہمارا قرآن وہ ہے کہ جس میں ذرہ برابر کوئی کمی بیشی نہیں ہے. ہمارا قرآن وہ ہے کہ جیسے اترا تھا ویسے ہی محفوظ ہے اور قیامت تک ویسے ہی محفوظ رہے گا. مگر رافضی کہتا ہے کہ قرآن 40 پارہ تھے، 30 پارے محفوظ ہیں، 10 پارے کو ختم کر دیا. اب یہ بتائیے دونوں کا قرآن ایک کیسے ہو گیا؟ ہمارا قرآن وہ ہے کہ جس میں کسی طرح کی کوئی تبدیلی نہیں ہو سکتی ہے. رافضی کا قرآن وہ ہے جس میں تبدیلی کر دی گئی. تو دونوں کا قرآن ایک کیسے ہو گیا؟ لوگ کہتے ہیں سب کا نبی ایک ہے. بے شک سب کا نبی ایک ہے، لیکن جو یہ کہے نبی وہ ہے جو مر کر مٹی میں مل گئے، جو یہ کہے کہ نبی کو پیٹھ پیچھے کی خبر نہیں ہے، وہ ان کا نبی ہوگا. ہمارا نبی تو وہ ہے کہ تو زندہ ہے واللہ، تو زندہ ہے واللہ. میرے چشمے عالم سے چھپ جانے والے ان کا نبی وہ ہے کہ جن کو پیٹھ پیچھے کی خبر نہیں. ہمارا نبی وہ ہے کہ اور کوئی کہے کیا تم سے کہنا ہو بھلا جب نہ خود